अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। हमारा आज का सबक 8वीं जमात के बच्चों के लिए मज़मून उर्दू और मौजू है सिगरेट नोशी की तबाहकारियाँ। पिछले 2 लेक्चरों में हमने इसके बारे में कुछ बातें पढ़ी या सिगरेट नोशी के जो नुकसानात हैं। हमने इससे पहले जो 2 लेक्चर हुए उसमें हमने कुछ बातें पढ़ी, लेकिन अभी बहुत सी बातें ऐसी हैं जो हमें आगे पढ़नी है। हमने ये भी पढ़ा कि जो सिगरेट है ये न सिर्फ इंसान के जिस्म को नुकसान पहुंचाता है बल्कि ये माहौल को भी नुकसान पहुंचाता है, और ये इंसान के साथ साथ उसके कपड़ों को, उसके घर को भी नुकसान पहुंचा लेता है। तो अब हम आगे जो कुछ इसका सबक जो कुछ रहा है वो आज इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कंप्लीट करने की। मैं पहले पढ़ूंगा, फिर उसके बाद समझाने की कोशिश करूंगा। आप अपनी किताबों की तरफ ध्यान दीजिएगा। पहले मैं ये 2 इक़्तिबास हैं, पहले पढ़ लेता हूँ, उसके बाद इंशाल्लाह समझाने की भी कोशिश करेंगे। सिगरेट नोशी को अच्छे समाज की नज़रों में भी बड़ी हकारत से देखा जाता है। इस बुरी आदत में मुब्तला लोगों को कभी कभार समाजी मसाइल का भी सामना करना पड़ता है। इस फजूल की लत में मुब्तला लोग नशा के वक़्त इसके दस्तयाब न होने पर दूसरों से मांगने के लिए मजबूर हो जाते हैं या बाज़ अवक़ात वो चोरी जैसे जुर्म में मुब्तला हो जाते हैं। यही वजह है कि तालीमी इदारों में सिगरेट बेचने या नोश करने पर सख्त ममानियत है, ताकि नई नस्ल इस बुरी आदत में पड़कर अपने मुस्तकबल को बर्बाद न करे। सिगरेट नोश से जो अमराज पैदा होते हैं उनमें से चंद ये हैं: फेफड़े का कैंसर, गले का कैंसर, अंदरूनी सोजिश, दिल के फफोले और नागहानी मौत, गर्दिश खून का बिगाड़, मैदे का ज़ख्म, गुर्दा का कैंसर, मर्दा पैदा होने वाले बच्चों में इजाफा वगैरह। हम सबको चाहिए कि सिगरेट नोशी के ख़िलाफ़ अपने घर, अपने स्कूल और अपने गिरदो पेश बेदारी की मुहिम चलाएं और सिगरेट नोश लोगों को यह बुरी आदत छुड़वाने पर मजबूर करें। तो हमने आज जो कुछ पढ़ा उसको मैं थोड़ा उसका खुलासा करने की कोशिश करता हूँ या उसको समझाने की कोशिश करता हूँ। सिगरेट नोशी को अच्छे समाज की नज़रों में भी बड़ी हकारत से देखा जाता है। इससे पहले वाले लेक्चर में जो हमने पढ़ा, हमने उसके आखिर में यह पढ़ा था कि सिगरेट नोश जब बिस्तर में दुबक जाता है तो उसकी सिगरेट नोशी की वजह से उसका जो सुलगता हुआ सिगरेट होता है वो उसके बिस्तर को आसानी से जला देता है, जिसमें वो खुद भी जल जाता है और मौत के मुंह में चला जाता है। और बाज़ औक़ात ऐसी गलती बस्तियों को उजाड़ देती है या जलाकर राख कर देती है। तो आज हम आगे पढ़ेंगे। सिगरेट नोशी को अच्छे समाज की नज़रों में भी बड़ी हकारत से देखा जाता है। सिगरेट नोशी जो है इसको अच्छे समाज की नज़रों में, बल्कि मैं कहता हूँ कि समाज के नज़रों में इसको बड़ी हकारत से देखा जाता है। सिगरेट नोश को अच्छी नज़रों से नहीं देखा जाता है। जब कोई सिगरेट नोश होता है, उसको सिगरेट पीना होता है, तो वो कहीं छुप कर सिगरेट पीता है या दूर जाकर सिगरेट पीता है, अपने किसी बड़े के सामने पी नहीं सकता है, क्योंकि अच्छी आदत नहीं है। अच्छी आदत इंसान सबों के सामने कर सकता है, या जो अच्छा काम हो, जो भला काम हो, जो ठीक काम हो, वो किसी के सामने भी कर सकता है। लेकिन जो ये बुरी आदत होती है इसको बड़े छुप छुपा के करना पड़ता है। ऐसे ही ये जो सिगरेट नोशी है इसको समाज में बड़ी हकारत से देखा जाता है, इसको अच्छी नज़रों से नहीं देखा जाता है। इस बुरी आदत में मुब्तला लोगों को कभी कभार समाजी मसाइल का भी सामना करना पड़ता है, और इस बुरी आदत में मुब्तला, इस सिगरेट नोशी की बुरी आदत में मुब्तला लोगों को कभी कभार समाजी मसाइल का भी सामना करना पड़ता है, यानी कि इनको समाज में ठीक तरह से नहीं देखा जाता है, ठीक नज़रों से नहीं देखा जाता है। तो इसीलिए जो मैंने इससे पहले ही कहा कि जो सिगरेट नोश होता है उसको बहुत दूर जाकर सिगरेट पीना पड़ता है, अपने किसी बड़े के सामने नहीं पी सकता है, इसको बहुत से समाजी मसाइल का सामना भी करना पड़ता है। इस फजूल की लत में मुब्तला लोग नशा के वक़्त इसके दस्तयाब न होने पर दूसरे मांगने के लिए मजबूर हो जाते हैं, या बाज़ औक़ात वो चोरी जैसे जुर्म में मुब्तला हो जाते हैं। और ये जो फजूल की लत है, ये सिगरेट पीने की लत, जैसे मैंने पहले भी कहा, इससे पहले जो लेक्चर हुआ था उसमें मैंने कहा था कि ये एक ऐसी चीज़ है जिसका कोई फ़ायदा ही नहीं है, जो बिल्कुल फजूल इंसान को सिर्फ एक तो फजूल खर्ची में आता है
اور اس کے ساتھ ساتھ یہ انسان کے صحت کو بھی نقصان پہنچاتا ہے. نہ صرف اس پینے والے کو نقصان پہنچاتا ہے بلکہ جو اور بھی لوگ ہوتے ہیں اس کے ساتھ ہوتے ہیں ان کو بھی نقصان پہنچتا ہے. تو یہ سگریٹ پینے کی جو لت ہے یہ انسان کو بھیک مانگنے پر مجبور کرتی ہے یا دوسرے کو سگریٹ مانگنے پر مجبور کرتی ہے. اور اگر کہیں دستیاب نہ ہو تو چوری جیسے جرم میں بھی انسان مبتلا ہو جاتا ہے. یہی وجہ ہے کہ تعلیمی اداروں میں سگریٹ بیچنے یا نوش کرنے پر سخت ممانعت ہے. اور اسی وجہ سے تعلیمی اداروں میں جو بھی تعلیمی ادارے ہیں ان میں نہ صرف سگریٹ بیچنا منع ہے بلکہ سگریٹ پینا بھی منع ہے. ان پر سخت ممانعت ہے. تعلیمی اداروں میں سگریٹ نہ بیچا جا سکتا ہے اور نہ پیا جا سکتا ہے تاکہ نئی نسل اس بری عادت میں پڑھ کر اپنے مستقبل کو برباد نہ کرے. تاکہ جو نئی نسل ہے جو ان تعلیمی اداروں سے نسل نکلتی ہے کہیں وہ ان برے کاموں میں مبتلا نہ ہو جائے اور اپنے مستقبل کو برباد نہ کرے. سگریٹ نوشی سے جو امراض پیدا ہوتے ہیں, سگریٹ نوشی سے جو بیماریاں پیدا ہوتی ہیں, امراض بیماریوں کو کہتے ہیں. سگریٹ نوشی سے جو بیماریاں پیدا ہوتی ہیں ان میں سے کچھ کے نام آگے دیے گئے ہیں, میں یہ پڑھ لیتا ہوں. پھیپھڑے کا کینسر, گلے کا کینسر, اندرونی سوزش, دل کے پھپھولے اور ناگہانی موت, گردش خون کا بگاڑ, معدے کا زخم, گردہ کا کینسر, مردہ پیدا ہونے والے بچوں میں اضافہ وغیرہ. یہ وہ بیماریاں ہیں جو سگریٹ پینے کی وجہ سے ہوتی ہیں. اور مردہ ان عورتوں سے بچے پیدا ہوتے ہیں جو عورتیں سگریٹ نوشی کرتی ہوں یا جو تمباکو نوشی کرتے ہوں, ان کے ہاں پیدا ہونے والے بچے جو ہوتے ہیں ان میں مردہ بچوں کی تعداد زیادہ ہوتی ہے. ہم سب کو چاہیے کہ سگریٹ نوشی کے خلاف اپنے گھر, اپنے اسکول, اپنے گرد و پیش بیداری کی مہم چلائیں. ہم سب کو چاہیے کہ ہم اپنے گھر میں اگر آپ کے گھر میں کوئی سگریٹ پیتا ہو, کوئی بیڑی پیتا ہو یا کوئی نشے میں مبتلا ہو, کوشش کریں کہ اس کو سمجھانے کی کوشش کریں, اس کو بتائیں کہ اس کے نقصانات کیا ہیں, اس سے کیا کیا ہوتا ہے. اور ایسے ہی ہم اگر کسی بھی انسان کو سگریٹ پیتے ہوئے دیکھیں تو ہم اس کو بلا جھجک یہ کہہ دیں کہ یہ کوئی اچھی عادت نہیں ہے, یہ بری عادت ہے. یہ سگریٹ پینے والا تو پہلے ہی فضول خرچی میں آتا ہے سگریٹ لانا, اور فضول خرچی کرنے والا شیطان کا بھائی ہوتا ہے. پھر اس سے انسان کے صحت کو نقصان پہنچتا ہے, ماحول کو نقصان پہنچتا ہے. ایسے ہی ہم ان لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کریں, ان میں بیداری لانے کی کوشش کریں جو سگریٹ پیتے ہوں. ہم سب کو چاہیے کہ سگریٹ نوشی کے خلاف اپنے گھر, اپنے اسکول, اپنے گرد و پیش بیداری کی مہم چلائیں, کہ ہم اس کے خلاف ایک بیداری کی مہم چلائیں. ہم لوگوں کو یہ بتا دیں کہ اس کے نقصانات زیادہ ہیں. ہم لوگوں کو یہ سمجھانے کی کوشش کریں کہ اس سے جو پیسہ بچ جائے وہ اور کاموں میں لگا سکتے ہیں. تو ہمیں چاہیے کہ ہم ایک بیداری کی مہم چلائیں اور سگریٹ نوش لوگوں کو یہ بری عادت چھڑوانے پر مجبور کریں. اور جو سگریٹ پینے والے لوگ ہیں ہم مجبور کریں ان کو کہ یہ بری عادت چھوڑ دیں, کیونکہ جب ہم بار بار ان کو کہیں گے کہ اچھی عادت نہیں ہے, یہ بری عادت ہے, اس کے نقصانات ہم اس کو بار بار دہراتے رہیں گے, ان لوگوں کو بار بار یہ کہتے رہیں گے کہ اس سے نہ صرف سماجی نقصانات ہیں بلکہ اس سے انسان کے کپڑے وغیرہ بھی جل جاتے ہیں, مکانات بھی جل جاتے ہیں, ماحول بھی خراب ہوتا ہے, فضول خرچی بھی ہوتی ہے. بہت سے نقصانات ہیں جو ہم لوگوں کو سمجھا سکتے ہیں, سگریٹ پینے والوں کو سمجھا سکتے ہیں, اور ان کو سگریٹ نوشی کی بلا سے اور سگریٹ نوشی ہم ان سے چھڑوا سکتے ہیں. تو آج کا سبق یہاں ہی اتنا ہی. کچھ سوالات میں نے لکھے ہیں, امید ہے کہ آپ ان کے جوابات لکھو گے. سوال نمبر 1, سگریٹ نوشی کو اچھے سماج میں کیسے دیکھا جاتا ہے؟ سوال نمبر 2, اگر سگریٹ نوش کو وقت پر نشہ دستیاب نہ ہو تو وہ کون سے کام کرنے پر مجبور ہوگا؟ سوال نمبر 3, سگریٹ نوشی سے جو امراض پیدا ہوتے ہیں ان میں سے چند کے نام لکھیے. سوال نمبر 4, سگریٹ نوشی کے خلاف مہم میں ہم کیا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ تو یہ تھا آج کا سبق. اسی کے ساتھ ہم نے جو سگریٹ نوشی کی تباہ کاریاں جو سبق تھا یہ ہم نے کمپلیٹ کر دیا. اس کے آگے انشاءاللہ جو لیکچر آئے گا اس میں ہم اب درسی کتاب کے جو سوالات ہیں ان کے جوابات لکھیں گے. آج کے لیے اتنا ہی. شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.